अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में आपको यूट्यूब की दुनिया में पॉपुलर होने वाले पाकिस्तानी कॉमेडी ड्रामास के बारे में बताएंगे, जो कि बहुत बड़ी तादाद में देखे और पसंद किए गए। इन ड्रामास की पॉपुलैरिटी देखते हुए हमने सोचा कि उन्हें आपको भी उनके बारे में बताया जाए, ताकि आप एक मुस्बत कॉमेडी से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। तो काउंटडाउन शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें, ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल शोखियाँ। शोखियाँ यूट्यूब पर देखा जाने वाला फेमस ड्रामा है। ये ड्रामा जियो चैनल पर नशर होता रहा। इसमें महमूद असलम, हिना दिल पज़ीर, हसन नौमान और अनम तनवीर अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ड्रामे में ज़िंदगी भर के दुश्मन सिकंदर और गौरी एक ही छत के नीचे रहने पर मजबूर होते हैं, जबकि सिकंदर कम नज़री का शिकार है। गौरी को सुनने में दुश्वारी होती है। सिकंदर, जो अपनी इकलौती बेटी शरीन के साथ रहता है, गौरी के बेटे फहद से मोहब्बत करता है और वो शादी करने का इरादा रखता है। ताहम उनके वालिदैन की एक दूसरे से नफरत उन्हें ऐसा करने से रोकती है। दुश्मन होने के बावजूद सिकंदर और गौरी एक दूसरे से मंगनी कर चुके थे। ताहम कुछ गलत फहमियों की वजह से उनकी शादी मनसूख कर दी गई। गौरी और सिकंदर दोनों ने कामयाबी से ये राज अपने बच्चों से छुपा रखा। क्या गौरी और सिकंदर कभी सुलह कर पाएंगे या माजी की यादें ताज़ा होकर उन्हें करीब लाएंगी? जानने के लिए ड्रामा ज़रूर देखिए। ड्रामा सीरियल शाहरुख की सालियाँ। शाहरुख की सालियाँ यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया में भी बराबर की शहरत हासिल की। ड्रामे में एहसन खान, जावेद शेख, रेहान शेख, रमशा खान, हिना बयात, सबा फैसल और हिना दिल पज़ीर जलवा कर हुए। एहसन खान ने एक लवर का रोल प्ले किया, जो एक फ़नी सूरत हाल में मुब्तला होकर अपनी होने वाली सालियों के हाथों दरगत का निशाना बनता है और इनकी शादियां करवाने में भी अपनी सर्विसेज देता है, जिसकी वजह से काफ़ी फ़नी सूरत हाल पैदा हो जाती है। शाहरुख का ससुर इसको डराने का काम सोने पर सुहागा करता है। ड्रामा एक क्लासिक कॉमेडी है। ड्रामा सीरियल रेडी स्टडी गो। ड्रामा सीरियल रेडी स्टडी गो इस वक्त यूट्यूब पर रोज़ाना खासी तादाद में देखा जा रहा है। सेटकॉम खातून खैरिन यानी कि परवीन अकबर के बारे में है, जो फैमिली की सरबराह है, जिसके कमज़ोर और बीमार शौहर वज़ीर अहमद यानी कि शफ़क़त खान हैं। पैसे न होने की वजह से वो अपने दो काहिल बेटों यानी कि फैज़ान शेख और अदी अदील के लिए सख्त गिर थीं। वो लोग नौशी यानी कि माहम के घर में किराए पर रहते हैं। दोनों लड़के खूबसूरत मालिक मकान से मोहब्बत कर बैठते हैं। वहाँ से एक कहानी शुरू होती है कि किस तरह नौशी ने प्यारे और बबन को इस्तेमाल किया। ड्रामा सीरियल बुलबुले। बुलबुले ने न सिर्फ यूट्यूब पर फेम हासिल किया बल्कि इंटरनेशनल शहरत पाई। आज भी बुलबुले के किरदारों के नामों को ही अदाकारों के नामों से जोड़ा जाता है। बुलबुले पाकिस्तान का तवील तरीन कॉमेडी सीरियल था। जब बुलबुले ड्रामे की पहली किस्त ऑन एयर हुई तो किसी को भी मालूम नहीं था कि ये एक यादगार ड्रामा सीरियल बन जाएगा। पहली किस्त में खूबसूरत नबील और महमूद साहिब थे। उस वक्त तक हिना दिल पज़ीर ने ज्वाइन नहीं किया था। किसी को नहीं मालूम था कि क्या होने वाला है। ड्रामे की 26 इक़सात के बाद हिना दिल पज़ीर नबील की मां के तौर पर साथ शामिल हुईं। उस वक्त भी कोई अंदाज़ा नहीं था कि ये ड्रामा पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला और तवील तरीन सीरियल होने का एजाज़ हासिल करने के साथ तमाम उम्र के अफराद का पसंदीदा ड्रामा सीरियल बन जाएगा और ज़िंदगी की तलखियों के दौरान मुस्कुराहटें बखेरेगा। लेकिन इस सीरियल ने वाकई मैदान लूट लिया। ड्रामा सीरियल ज़मानी मंजिल के मसखरे। ज़मानी मंजिल के मसखरे भी कमाल की कॉमेडी थी। इस ड्रामा सीरियल ने कमाल TRP हासिल की थी, लेकिन अब यूट्यूब पर इस ड्रामे को खासी तादाद में देखा जाता है। इसके व्यूज़ मिलियंस में हैं। अदाकारों में परवीन अकबर, आसिम महमूद, दानिया अनवर शामिल हैं। मोहब्बत कहीं भी पैदा हो सकती है, लेकिन इसके बढ़ने के लिए एक ऐसा माहौल चाहिए जो इसके लिए साज़गार हो। बदकिस्मती से महबूब और चांदनी के लिए सूरत हाल बिल्कुल बरअक्स है। एक ही छत के नीचे रहने के बावजूद इनकी मोहब्बत बहुत सी चीज़ों से मुतसादम होती है। ज़मानी बेगम एक उम्र रसीदा खातून हैं जिनकी मौत होने वाली है। इसकी औलाद इसकी जायदाद के वारिस होने के लिए मुकाबला कर रही है। इस जद्दोजहद में ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला
ہر شخص ایک الگ کھیل کھیلتا ہے۔ ڈرامہ سیریل شہنائی۔ ڈرامہ سیریل شہنائی نہ صرف ARY ڈیجیٹل پر مشہور ہوا بلکہ یہ یوٹیوب پر بھی بہت زیادہ تعداد میں دیکھا گیا۔ اسے لوگوں نے بے پناہ سراہا۔ یہ کہانی بخت یعنی کہ رمشا خان اور میراب یعنی کہ عفان وحید کی ایک اہم اور سنسنی خیز مصروفیت کے ساتھ شروع ہوتی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ وہ دونوں اس شادی کے خیال سے واقعی خوش نہیں ہیں کیونکہ وہ دونوں کسی اور سے محبت کرتے ہیں اور میراب سمرین یعنی کہ ماہم عامر سے محبت کرتا ہے۔ بخت جاوید شیخ اور امرین کی بیٹی ہے، وہ اکلوتا بچہ ہوتا ہے۔ اس فیملی کامیڈی ڈرامہ سیریل کو مس ہرگز مت کیجیے گا۔ ڈرامہ سیریل تانا بانا۔ تانا بانا کے ویوز کی تعداد ہر روز یوٹیوب پر بڑھتی ہی جا رہی ہے، جس سے آپ ڈرامے کی مقبولیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تانا بانا کی کہانی کامیڈی، رومانس اور دکھ پر مبنی ہے۔ یہ ایک ایسے لڑکے کی کہانی ہے جو علم نجوم پر یقین رکھتا ہے اور ایک ایسی لڑکی سے ملتا ہے جس کا ستاروں کے لحاظ سے لڑکے سے کوئی قطعی جوڑ نہیں بنتا۔ اس کہانی میں دکھایا گیا ہے کہ وہ لڑکی کیسے اپنی خواہشات کے لیے اٹھ کھڑی ہوتی ہے اور اس کی زندگی شادی کے گرد گھومتی ہے اور وہ خاندان کے معاملات میں تبدیلی بھی لاتی ہے۔ اس ڈرامے کی کاسٹ میں دانیال ظفر، علیزہ شاہ، کومل رضوی، جویریہ عباسی، عامر قریشی اور حسن نعمان شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل سنو چندا۔ سنو چندا ایسا ڈرامہ ہے جس کو یوٹیوب کے ذریعے سوشل میڈیا سائٹس پر ناظرین کے تبصروں سے صاف ظاہر ہے کہ اس ڈرامے کو اس کے بے ساختہ مزاح کی وجہ سے پسند کیا گیا۔ پاکستان کے مختلف علاقوں سے مختلف زبانیں بولنے والے کردار ایک ہی خاندان کا حصہ ہیں اور تقریباً ہر ایک اپنے مخصوص لہجے کی بنا پر اپنے کردار میں جان ڈالے ہیں۔ ڈرامے میں ایک خاندان کی کہانی بیان کی گئی ہے جس میں ہر زبان بولنے والے افراد شامل ہیں۔ گھر میں شادی کی وجہ سے مہمانوں کا آنا جانا بھی ہے۔ دو بھائیوں کے بچوں ارسل اور اجیا کی آپس میں شادی کے دوران اور اس کے فوراً بعد لڑکا اور لڑکی کے مسائل کا تفصیلی ذکر ہے، بلکہ یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ ان دونوں کی نوک جھونک کو بنیادی موضوع بنایا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق جلیبی۔ عشق جلیبی انٹرنیٹ اور یوٹیوب پر دیکھا جانے والا بہت ہی فیمس کامیڈی ڈرامہ سیریل ہے۔ جیسا کہ نام سے پتہ چلتا ہے، اس میں چیزیں ویسی نہیں ہیں جیسے دکھتی ہیں بلکہ پیچدار اور گھومتی ہوئی ہیں۔ یہ ایک ایسے آدمی کی کہانی ہے جو اپنے فیملی کے برسوں پرانے کاروبار کو اپنے داماد باسم کے سپرد کرنا چاہتا ہے، لیکن اس بات پر خاندان کے باقی لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ باسم بیرون ملک جانے کے لیے پرجوش ہے اور زندگی میں چھوٹی سے چھوٹی رکاوٹ پر الجھنے لگتا ہے۔ مدیحہ امام نے اس کی کزن بیلا کا کردار ادا کیا ہے جو مزاج میں اس سے بالکل الٹ ہے اور وہ محنت کرنے والی سمجھدار لڑکی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ فیملی ڈرامے کے درمیان یہ دونوں ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ یہ سب جاننے کے لیے ڈرامہ سیریل ضرور دیکھیے گا۔ ڈرامہ چپکے چپکے۔ چپکے چپکے نے 2 بلین سے زائد ویوز حاصل کیے جو کسی بھی کامیڈی ڈرامہ کی تاریخ میں ایک ریکارڈ ہے۔ چپکے چپکے ہم ٹی وی کی ایک حالیہ پروڈکشن ہے۔ اس ڈرامے میں آپ متعدد فنکاروں کو دیکھتے ہیں۔ ڈرامہ کاسٹ میں عائزہ خان، علی سفینہ، میرا سیٹھی، ایمن سلیم، عثمان خالد بٹ، ارسلان نصیر اور دیگر شامل ہیں۔ یہ کہانی 2 خاندانوں کے گرد گھومتی ہے جس میں ایک ہی دادا کی 2 بیویاں ہیں۔ بڑی دادی یعنی کہ آسما باس اور چھوٹی دادی یعنی کہ عثما بیگ ایک ڈبل پورشن گھر نواب ولا اور نواب ہاؤس میں رہائش پذیر ہیں۔ ان کی سخت دشمنی ہے اور اپنے پوتے پوتیوں کو ایک دوسرے سے دور رکھتے ہیں۔ ایک دوسرے سے نفرت آمیز تعلقات کے تناؤ کے باوجود کزنز جن میں فاضی، مینو، مشی، ولید، مشی اور ہادی شامل ہیں۔ دونوں دادیوں کے پوتے پوتیاں ان سے مختلف اور تفریحی ہیں، ہمیشہ ایک دوسرے کو گھر کی باتیں بتاتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔